अगर थोड़ा सा पाँव खिसक गया तो पता नहीं बंदे का क्या अंजाम होगा। जमीन आवाज दू हाकिमान टा इच्छा के तेरा थोड़े न बैरा खान रसूल न तीस खान रसूल न मुरी से रसूल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं एक नए व्लॉग के साथ आया हूं जो कि मेरे बाकी व्लॉग्स के मुकाबले में बिल्कुल मुख्तलिफ है। ऐसे पहले तो ये था कि तकरीबन 3-4 साल से मैं वो वीडियोस बनाता हूं जिसमें मैं आपको अलाई की जो खूबसूरती है वो दिखा रहा था, लेकिन जो अलाई की बदकिस्मती है वो मैंने कभी अपने चैनल पे नहीं दिखाई है। आप लोगों को याद होगा कि अलाई चेयरलिफ्ट का जो हादसा पेश आया था 1 साल हो गया उसका तकरीबन, और एक हाईलाइट हादसा था कि पूरी दुनिया जो है उसके बारे में जानती है और अब भी जानने की कोशिश करती है, लेकिन 1 साल बाद यहाँ के क्या हकायक है वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे इंटरनेशनल और नेशनल मीडिया और इसी तरह इलाकाई नुमाइंदों से लेकर वजीर आजम तक तमाम लोग जो है उन्होंने इसमें दिलचस्पी ली थी, लेकिन उस दिलचस्पी का क्या रिजल्ट निकला वो मैं आज आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि इन लोगों पर 1 साल गुजरने के बाद इनके क्या सूरत हाल है और उनको क्या मिला क्या नहीं मिला। तो मेरे साथ चेयरलिफ्ट वाली जगह तकरीबन हमसे 10-15 किलोमीटर फासले पर है, जिसके लिए पहुंचते पहुंचते हमारा घंटा भी लग सकता है, क्योंकि सड़क काफ़ी ख़राब है और आजकल तो बारिशें भी बहुत ज़्यादा हुई है, जिसकी वजह से जगह जगह पानी भी गड़ा है और सड़क भी काफ़ी टूट फूट का शिकार है। यहाँ पर कुछ सड़क टूट चुकी है और ऊपर से स्लाइडिंग भी हुई है, तो यही मसाइल अलाई के साथ हमेशा रहते हैं और ऊपर से नुमाइंदे भी कोई काम नहीं करते, जिसकी वजह से लोग काफ़ी मुश्किलात में होते हैं। मेरे दोस्तों अब तकरीबन हम पाश्तो की तरफ आ चुके हैं। पाश्तो जो कि तहसील अलाई का एक बहुत बड़ा यूनियन कौंसिल है। आप लोगों को बताता चलूं कि अलाई में तकरीबन कुल 8 यूनियन कौंसिल हैं, जिनमें से एक यूनियन कौंसिल पाश्तो है और यहाँ की आबादी भी काफ़ी ज़्यादा है। मेरे दोस्तों ये है पाश्तो का मेन सड़क और अभी हम मेन बाज़ार पाश्तो पहुंचने वाले हैं। सड़क की हालत अगर आप देख लें तो आपको लगेगा भी नहीं कि यहाँ से भी कभी नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया गुजर चुका है। और दूसरी बात ये है कि अलाई चेयरलिफ्ट का वाकई ऐसा वाक़या था कि उसको पूरी दुनिया ने खूब उठाया था, लेकिन सिर्फ क्रेडिट हासिल करने तक इसमें वज़ीर आज़म ने भी दिलचस्पी ली, इलाक़ाई नुमाइंदों ने भी दिलचस्पी दी, लेकिन उसके बाद इन लोगों को क्या देना था और इनकी महरूमियों को कैसे कम करना था, तो उसमें किसी ने किसी किस्म का किरदार अदा नहीं किया है। आज तक सारा का सारा वीरान पड़ा है। ये है पाश्तो का मेन बाज़ार जो कि बिल्कुल खंडरनुमा है और एक आसार कदीमा का मंज़र पेश करता है और यही हालत आगे आखिर तक है। बस आगा शेवल ल चुकुम पुकलन ल पैसे में वर्कड़ी को खर्चा रागली आगा या आगा हुकूमत सकड़ दी हुकूमत सकड़ दी ना हुकूमत ने दकड़ी हुकूमत मुंग तखारी मजर कड़ी मुंग तखना खारी। सड़क इतना ख़राब है कि हर जगह पे हमें बाइक के लिए रास्ता ढूंढना पड़ता है कि कहाँ से हम अपने टायर को पास कर दें।
ये है मेन बटंगी पाश्तो। तकरीबन हम पहुंच चुके हैं और यहाँ के लोगों से हम मुलाकात करेंगे और इस हवाले से इनसे बात करेंगे कि पूरा साल गुज़रने के बाद यहाँ की क्या हालत है। हाँ चलिफ से दगा शे दे आगे न बाद हुकूमत से नहीं दिकड़ी दगा हाँ हाँ याले इसी इजाजत न वर्की हम मुतबादिल वाला से सोचने नहीं करे हुकूमत तरफ नहीं इस किस्म न करने दे दलता दुमरे मीडिया चे रागल वागी इसने दिकड़ी हाँ ना दा खलक संग जिराजी बस पैदल कोर्स में सामान या बस पूगूड़ी हाँ అవును دلته خو بل که تاسو ضرور چې کوم جوړوم دی دا هم خروله جوړ دی अस्पताल निजाम څنګه دی دلته अस्पताल برابر شنګرای پروت دی او موږ ته شنګرای روانو یاد تاسو چې د سیریس مریض بیا څه چل کوي بنی کې کوم خیر خیریت دی بیا سیده په مخه هغه بنی کې ناز دغه لدی پرچی راکې وي بڑا ګرام ته علاج باو پرچی راکې تبار جی ازمون دا چې کوم نمائندگان دي دوه هم ندی راغلي دی روډ حواله سره چې دی خلکو له روډ جوړ کو یا چې لیفت چې دا معیاري کو دې من څه قسم چا څه کار نه دی کړی زه سیده زودا زو کور تروټه موټه ومن سره خو ځای کنه ته بس دغه څه دې د وجه مې ودرو چې ماته به سړی معلومي چې د سره مې ودرول صحیح ده نه بس هغه اوس لکه ستا امانت دی صحیح ده دلته مخکې यहाँ पर पहुंचकर लोगों से बातें करते हुए हमें अंदाज़ा लगा कि गुज़श्ता एक साल में मीडिया ने जितना कवरेज किया था इस जगह का, इन लोगों की महरूमियों का, उसका अभी तक कोई नतीजा नहीं निकला है। यहाँ पहुंचकर हमें वो दिन भी याद आया कि जिस दिन यहाँ चेयरलिफ्ट का हादसा पेश आया था और इतने सारे लोग यहाँ जमा थे कि पाँव धरने की भी जगह नहीं थी, लेकिन आज ये बिल्कुल सुनसान पड़ा है। काफ़ी दुश्वार रास्ता है और इसी रास्ते पे लोग अब खचरों अपना
जो ज़रूरियात है, जो उनकी ज़रूरियात होती है घर के लिए, वो इसी जंगल में नीचे ले जाकर फिर वहाँ से ऊपर चढ़ते हैं। जिस तरह की चेयर लिफ्ट की हाइट के हवाले से तो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सुना होगा, तो वही हाइट का मतलब ये है कि एक गहरी काई है। अब ये लोग उसी काई में जाते हैं पैदल, या तो अपने कंधों पे चीज़ें उठाते हैं, या उनके पास अगर कोई खच्चर गद्दा वगैरह हो तो उसी पे लाद के नीचे चले जाते हैं और नीचे से फिर ऊपर चढ़ते हैं। और ये सिलसिला पिछले पूरे साल से शुरू है और कोई भी इनका पुरसाने हाल नहीं। रास्ता इतना मुश्किल कि पैदल जाना भी मुश्किल है। अगर थोड़ा सा पाँव खसक गया तो पता नहीं बंदे का क्या अंजाम होगा। काफ़ी दुश्वार रास्ता है, हमें समझ संभल के चलना होगा। हुकूमत की जानिब से तो कुछ ना हो सका, लेकिन तलहा महमूद फाउंडेशन की जानिब से जो सड़क बन रही थी उसमें भी कुछ लोग हायल बन के उसको भी अंजाम से रोक दिया। अब नाम से तो ये सड़क है, लेकिन रास्ता इसमें सिर्फ इतना है कि हम पैदल उसमें जा सकते हैं। बाइक को भी हम नहीं ला सकते, उसको भी हमने उधर ही खड़ा कर दिया। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्लाइडिंग हुई है, जिसकी वजह से तो गाड़ी का बंदा तस्वर ही नहीं कर सकता। पैदल भी अगर चले तो भी एहतियात से जाना पड़ता है। तो ये है वो असल हक़ाइक़ जो मीडिया नहीं दिखा रहा है। यहाँ एक काम काफ़ी दलेरी से करते हैं, और वो है डिफॉरेस्टेशन, जो कि इलाके का बहुत बड़ा नुकसान है। यहाँ पे भी अगर आप देखें तो काफ़ी सारी कटाई हुई है। अब ये लीगल है या इल्लीगल, अल्लाह जाने। अल्लाह की बदकिस्मती ये है कि यहाँ पे आमदोरफ्त का कोई इंतज़ाम नहीं होता, और साथ बिजली, जो कि दोनों बुनियादी ज़रूरत है लोगों की। और लोगों में पसमानदगी इस हद तक है कि अगर कोई मौका मिल भी जाए सड़क बनाने का या बिजली वगैरह का, तो लोगों में इख्तिलाफ शुरू हो जाता है। अब ये हक़ीक़त भी किसी को मालूम नहीं कि ये इख्तिलाफ बनाया जाता है या लोगों का अपना एक नेचर है। बहरहाल उन्हीं इख्तिलाफात की वजह से वो मंसूबा तकमील तक नहीं पहुँचता।
ये वो रस्सी है जो टूट गई थी और जिसके वजह से अलाई चेयर लिफ्ट हादसे का शिकार हुआ। راځي بل راځي دا لیکن انټرویو نه اخلي وی دا هغه ده اوس پورې سره ونه وته دا سړک موږ شروع کاغه پورې دغه بند کړ مخکې خلکو لارو نه راکې خلق لار نه راکې نو دغه سړک چا جوړو حکومت جوړو یا تنظیم جوړو چا جوړو جو اول دا طالب محمود جوړ کړو دي حکومت والا دغه شو هغه هړ پاتې نه لګي اوس ها صرف هغه لکه میډیا کوریج وکړه ټیم کې دا یو کجو هغه ته یو خوا نور دې منی لکه دا د من وته پورې پیسې دغه ونه شو عمل کو پیونه شو کنه جی او دلته دا زګورم دکانونه هم دي نو دې ته دا سامان څنګه راځي دې من موږ دا په کدا اوس بند کړ دي تاسو سامان وروړو په خرو من وروړو دا ډېر مشکل نه ډېر سخت مشکل دی نه کته فرد آزاد کې سکول ته چې فرد کې پولم نشته هغه من نو جات کې ډېر مشکل سره دي دلته پرایمري سکول داشته کنه پرایمري خوشته دی پرایمري او میډل دواړه شته خو لیک هاي پوری دی ها نو هغه ماشومان هغه طرف ته ډېر مخکې به مونږ لاړو تقریبا زنګو کې 15 منټو کې یا 8 منټو اوس مونږ ته ډېر زیات مشکلات دي ځکه چې کاته کوزیږو بیا چې صوبره خېږو نو تقریبا ګنټه لګي او نور چې ضرورت تاسو پیښیږي هغه څنګه چل کوئ مثلا کور لپاره سامان وامان راوړئ کور لپاره سامان سره ته وایا اسرار سراج دغه فشار وړو د کل زیاتې جو بیا خر منې وړو دا لک تکړه دی الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن हुकूमती कारकर्दगी से यहाँ का आवाम काफ़ी मायूस दिखाई दे रहे हैं क्योंकि 1 साल गुजरने के बाद भी इन लोगों का कोई काम नहीं हो सका और आज भी ये लोग बाकी दुनिया से कटे हुए हैं। घर के लिए ज़रूरियात ज़िंदगी लाने में इनको काफ़ी मुश्किलात का सामना है क्योंकि वो चीज़ जो बाज़ार में 100 या 200 का मिलता है तो वो उनको यहाँ पहुँचते पहुँचते 500 और 600 का बन जाता है। बस अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक की ज़ात दे अगर किस्म ना किस्म इम्तिहानात पे इंसान रवड़ी मंगा मनी दाल आका के रोड बन रोड न रुस अल्लाह पाक मुला दा जांगू यो नामत राक आते जांगू ढेर उम्र शाकी की मंग माने सूरत हो जांगू इसलिए दा आगा जांगू की कसान ती कुम दिन आगा बंद बनिवान शू अल्लाह बाकार का वजालू न रागला जादू कारू का कौर का अल्लाह को हो अगर हर को हौसला दाजात को पागे मैंने दाऊ हौसला चुकुमा दागा बुलंद दशवा ब्या मानगान रागला गुआगा हलकान चीज़ आगा उइस्ट दागे नरुस्तु दालकान चुकुम दी दाद द हरुन पवाख की दू गैर हाजिरू बटांगाई की जमुआ हाई स्कूल ले او د دوی امتحاني پرچې وي څوک پړسو کړي ته تللي دي څوک کوړو ته تللي دي هغه لیونونو باندې تللي دي څوک پاتې شوي دي دغه شان هغه ماشومانو ته دغه تکلیف دی موږ ټولو ته یو من چې کوم دی په 500 روپۍ موږ له دې خاص ښوونځی کې خر والا موندی کېږي نه که بیا موندلی شي هغه موږ له 500 روپۍ باندې راوړي دا یو غټ تکلیفونه دي موږ ته
زمونږ چا تپوس ونه کړ. الله پاک دا خلق ټول رویش شوي دلته. بډګرام خانان راغلي وو، بډګرام علما راغلي وو، دارالي خانان راغلي وو، تمام خلق راغلی وو او مونږ سره دړ کې شریک وو. خو بیا د هغې نه پس دا ټول خلق الله اوده کړ. زمونږ اواز دو حاکمانو ته هېڅ چا نه دی رسولی، نه بیرا خانان رسول دی، نه تیوز خانان رسول دی، نه مولوي صاحب رسول دی. هېڅ چا دا الله اوده کړی دي. د دوی خپل طاقت نه و، الله دا اوده کړه. زموږ قسمت به دغه شان دي. اوس مونږ دغه پریشانۍ کې یو، نه سړک شته مونږ له، نه زانګو شته. زمونږ حکومت ته دا درخواست دی چې دا سړک د مونږ له آزاد کړي، په دې د سیکشن 4 ولګوي، یا دې دا زانګو مونږ له بحال کړي. نو زمونږ بس ګزاره په دې باندې وشي. نو مونږ دا درخواست دی حکومت ته، د زموږ مشرانو ته چې دا کار مونږ له وکړي. حکومت پکې ډېرې منډې ترړې ووالي، آرمي والا رالل، پکې جهازونه پکې رالل دي. او بهرحال الله به مقرر کړي وو چې هغه کسان او هغه کسان ماشومان چې وارث کې وکړل. اوس موږ ته معاملات داسې دي چې سړک نشته دی، واحده ذریعه او زانګو هغه هم ختم شوه. سکول ته ماشومان ځي، هغه منځ کې خوړ دی، هغې باندې پول نشته دی او هغوی ته هم ډېر زیات تکلیف دی. ډیوټۍ له خلک ځي، یا چېرته بازار ته ځي، لرې سړک دی، 3 کیلومیټر کې ځي، 4 کیلومیټر کې سړک دی، هغې ته تلل هم ډېر زیات مشکل دي. زنانه وي یا بیمار وي، نو موږ خپله ماشومان هم راکاږو دي او هغه زنانه هم راکاږو دي او پورې سړک ته ورسوو. سړک ته چې لړ شول ته ګاډۍ هم رانتلې دي، اکثره دغسې بیا زموږ چا کورونو کې هم شپې راغلي دي بعضې وخت کې، او کله بیا واپس راغلي، کله کله ګاډۍ مې راوشي دي. حکومت موږ سره منډه ترړه وکړه، ډېر زیات تاوان یې وکړو، جهازونه هم راولېږل. بیا وزیر اعظم کاکړ چې وجي انوار الحق کاکړ، هغه ماشومان بوتلل، دلته یې پلاستیکو ډبي ورکړل او واپس یې راولېږل. نه دا تپوس وکړه چې یاره تاسو ته دا مسله څه وه، سړک ستاسو نه و که هسپتال ستاسو نه و، یاره تاسو د زانګو ولې استعمالوله. زانګو چې هغه هم وشلېدله چې حکومت وزیر اعظم پورې خبره ورسېده. وزیر اعظم صاحب سره د 2 روپو گنجایش نه و چې 15 روپۍ د ماشومان له ورکړی وی، یا یې د سړک دپاره څه کړی وی. نو هغې نه وروسته چې دا یو نیم کال تقریبا 14مه میاشت ته چې موږ دغسې مسایل کې ګیر یو او ګډوډ یو. سړک ته تلل هم ګران دي او مال راوړل دي، د دوکانونو سامان چې دی هغه هم ګران دی. مریض ته هم ډېر زیات تکلیف وي. مریض دلته موږ ډنګی کې تړو، لرګو سره وتړو، هغه یوسو بټنګی ته او هلته نه ګاډي کې بیا واچوي. نو زمونږ حکومت ته خواست دی چې موږ سره تعاون وکړي. او انتظامیه ده چې انتظامیه ته پکار دي چې دې زانګو د بحالۍ دپاره بیا څه ترتیب وکړي، خصوصا اسسټنټ کمیشنر علي او ډیپټي کمیشنر بټګرام، هغوی له پکار دي چې یاره زموږ سره تعاون وکړي، زموږ مسایل حل کړي. زموږ سړک لغونې یو 200 میټر کې، 200 کیلومیټر نه دی، میټره دی، 200 ګزه دی دی، هغې کې سړک بند دی. راشي او کس رضا کیږي، هغه سره څه معامله وکړي او موږ له سړک بل سړک سره یو ځای کړي، زموږ مسله به لږه حل شي. یا په دې خوړ باندې پول هم نشته دی، هغه چا د شپې ته رسۍ هم پټې کړي دي، هغه رسۍ هم نشته دی. نو یا موږ له پول کې دي زلزلې په وخت کې SRSP او تنظیم دي، هغوی موږ له پول ایښی او دا تقریبا 17-18 سال و. رسۍ خراب هم ښه چا یوړلې، لرګي هم ترې نه چا پټ غال پټ کړل. نو هغې سره اوس موږ ډېره زیاته مسله ده، ډېره غټه معامله ده دي. بس زموږ حکومت ته خواست دی چې یاره موږ دپاره څه ترتیب کېدی شي، څه ترتیب کېدی شي هغه زموږ د مسلو حل کولو دپاره، خصوصا د پول دپاره، خصوصا د سړک دپاره او زانګو بحالۍ دپاره دوباره کوشش وکړي وکړو. موږ به د هغې شکریه ادا کوو. इलाकाई मशरान से बात करते हुए अंदाज़ा लगा कि यहाँ के इलाकाई नुमाइंदों से और हुसूसन हुकूमत पाकिस्तान से, क्योंकि एक ऐसा मसला था जो वज़ीर-ए-आज़म तक बात पहुँच चुकी थी। सबसे लोग काफ़ी मायूस दिखाई दे रहे हैं और बहुत ही मायूस है और काफ़ी मुश्किलात का भी इनको सामना करना पड़ रहा है। हुकूमत की जानिब से ऐलान किया गया था कि यहाँ का जो मिडिल स्कूल है इसको हाई में अपग्रेड किया जाएगा, लेकिन उस पर अभी तक कोई अमल दरामद न हो सका।
और यहाँ के बच्चे जब इस नदी को पार करते हैं तो उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा होता है। बस मेरे दोस्तों, यही है वो असल हक़ाइक़ जो कि आज 13-14 महीने बाद भी इनकी ये हालत है कि यहाँ के लोग अपनी बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। क्योंकि मीडिया तो यहाँ पे आया और काफ़ी कवरेज किया और अपने लिए व्यूवर्स वग़ैरह वो भी गेन कर लिए, लेकिन इन लोगों को क्या मिला सिवाय महरूमी के, और कुछ नहीं मिल सका। तो मेरे दोस्तों, आप अगर इन गरीबों के आवाज़ बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसको लाइक करें, इस पर कमेंट करें और पर्सनली उन लोगों तक ये ज़रूर पहुंचा दें जिन लोगों का ये ज़िम्मेदारी थी। क्योंकि आज अगर हम इनके लिए आवाज़ नहीं उठाएंगे तो पता नहीं मज़ीद इन पे क्या गुज़रेगा। आगे से सर्दियां आने वाली हैं, अभी भी यहाँ पे पहाड़ों की चोटियों पर बर्फ़ पड़ी है और अनकरीब इनका मौसम मज़ीद सख्त होता जाएगा, जो इनके लिए काफ़ी मुश्किल खड़ा कर सकती है। तो इनकी आवाज़ बनिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।